नाज़रीन, यूरोप और अमेरिका में पड़ने वाली गर्मी अपनी जगह पे एक तबाही ला रही है, लेकिन इसके साथ साथ जो इसमें अहम ख़बर इस वक्त मैं आपसे शेयर करने जा रहा हूँ वो ये है कि अमेरिका के बहुत से इलाकों में इस वक्त आग लगी हुई है, आग फैल रही है। और अगर मैं ये कहूँ कि लाखों एकड़ ज़मीन जो है वो इस वक्त जल चुकी है, लाखों एकड़ जल चुके हैं, और ये आग आगे से आगे जा रही है। और ख़ास तौर पे मगरबी अमेरिका जो है उसके 50 से ज़ायद जगहों पे आग लगी हुई है, 50 से ज़ायद। तफसीलात मियां ताहिर। देखें, ये जो गर्मी पड़ रही है, मैंने पहले भी कहा था कि ये अमेरिका और इस जैसे तरक्की याफ्ता, बराए नाम तरक्की याफ्ता, बराए नाम इसलिए कह रहा हूँ, नाम नहाद तरक्की याफ्ता, कि ये वो तरक्की है जो इन्होंने इस दुनिया को दी है, उनकी अपनी हरकतों का ये नतीजा है। ये कौन सी तरक्की है कि जो तबाही ले आए? ये कौन सी तरक्की है जो आपको खुद भुगतना पड़ जाए, यानी कि आपको दोज़ख में ले जाए? इस वक्त अगर ये कहा जाए कि ये लोग, ये जिन इलाकों में ये गर्मी पड़ रही है, उनके लिए वो इलाके दोज़ख बने हुए हैं, क्योंकि इन लोगों ने तो कभी इतनी गर्मी देखी नहीं, इतनी हिद्दत कभी उन्होंने देखी नहीं, इतनी गर्मी की शिद्दत तो उनका कभी तजर्बा ही नहीं रहा, उन्होंने कभी सोचा नहीं था। लेकिन जब ये इनके कारखाने चल रहे थे, सदियों जो कारखाने चले, जिसमें ऐसा इन्होंने सामान बनाया कि जिससे पूरी दुनिया को बेच के इन्होंने लूट खाया और ख़ुद इतने अमीर हो गए, उस वक्त नहीं ये सोच रहे होंगे कि इनके साथ आखिरकार क्या होने वाला है। इनकी जो तरक्की है, इनके जो ख़जाने भरे हुए हैं, या इनके जो बड़े बड़े महल्लात हैं, या बड़े बड़े जो इनके इलाके जो बड़े ज़बरदस्त, दुनिया जिनको देख देख के जो है वो तरसती है कि ऐसी तरक्की भी होती है, ऐसे लोग भी होते हैं, ऐसे शहर भी होते हैं। अब वो शहर जो हैं वो जल बुन रहे हैं। तो ये कुदरत का इंतकाम है। इंसान जो करता है, पहली बात तो वो बरता है, और दूसरी बात यह है कि जो सोचता है उस तरह होता नहीं है। इन्होंने सोच रखा था कि ये सारी ज़िंदगी, इनकी ज़िंदगियां जो हैं वो इसी तरह रहेंगी, और ये ऊपर रहेंगे और बाकी दुनिया इनके नीचे रहेगी, और ये हमेशा आगे निकलते रहेंगे। लेकिन इन्होंने जो इस्तेहसाल किया है, जो इन्होंने गरीब लोगों का, जो गरीब दुनिया का, जो लोगों का खून चूसा है, जिस तरीके से जो आम आदमी, वो पाकिस्तान से लेके बांग्लादेश, वो इंडिया, वो म्यांमार, वो वियतनाम, वो जितनी दुनिया है, जितनी गरीब दुनिया है, इन गरीब दुनिया के लोगों का इन्होंने जो खून चूसा है, उन्होंने अपनी फैक्ट्रियों और अपने कारखानों का ईंधन बनाया है, आज कुदरत उसका इंतकाम ले रही है। उनमें से निकलने वाली वो जो गैसेस थी, वो जो हीट थी, वो जो गर्मी थी उन फैक्ट्रियों से, वो आज आके इनके ऊपर गिर रही है। इसे मैं कुछ और नाम नहीं दूंगा, अभी लोग कहेंगे कि पता नहीं मैं क्या इधर उधर बातें ले गया हूँ। लेकिन जो चीज़ आपके अपनी पैदा करदा आपके ऊपर आके गिरे, उसको क्या नाम देंगे? चलें आप खुद ही नाम दीजिएगा, मैं कोई नाम नहीं दे रहा। आज ये भुगत रहे हैं। और फिर मैंने ये भी बताया था कि इनका तर्ज ज़िंदगी ही ने ले बैठा है। एक तो ये कि इन्होंने जो कुछ दिया वो कुदरत वापस कर रही है, थपेड़े मार के वापस कर रही है। जो इन्होंने इस पाक साफ माहौल बनाई हुई कायनात, अल्लाह की इस कायनात को जो इन्होंने आलूदा किया, वो इनकी तरफ आ रहा है, हमारी तरफ भी आ रहा है, हालांकि हम उसके ज़िम्मेदार नहीं हैं। लेकिन वो क्या कहते हैं कि गेहूं के साथ घुन भी जो है वो पिस जाता है, तो हम तो घुन है, लेकिन ये गेहूं भी अब पिस रहा है। अब असल मसला, अब असल बात ये है, हम तो पिस ही रहे थे, हम पे तो बारिशें आती हैं, हम पे तो अब सैलाब आते हैं, हमारे तो मौसम तब्दील हो गए, हमारी फसलें तबाह हो जाती हैं। इस दफ़ा भी देखें कि जो फल, जो फ्रूट इस वक्त हमें वाफर मकदार में मिलते थे, वो इसलिए नहीं इस दफ़ा इस साल हमें मिले पाकिस्तान में कि वो ख़राब हो गए, वो तबाह हो गए बारिशों, गैर मौसमी बारिशों की वजह से। और वो इन लोगों की वजह से। हमारी कौन सी फैक्ट्रियाँ चली हैं? हम तो इस पोजीशन में नहीं पहुँचे, हमने तो कुछ किया ही नहीं है जो कुछ इन्होंने किया है। तो अब ये तो उसको एक बोल रहे हैं। फिर ये कि इनका अपना तर्ज ज़िंदगी, जो खाते पीते हैं, जिस तरह का उनके अंदर एक अलाव जलता है, एक आग भड़कती है, वो जो सूअर का गोश्त खाते हैं और जो शराबें पीते हैं, तो अंदर से गर्मी, ऊपर से गर्मी। अब ये जो है ना, ये आप समझें कि ये एक नाच है जो नचाया जा रहा है।
اور اب امریکہ میں آپ کو بتا رہا تھا کہ آگ لگی ہوئی ہے، 50 سے زائد جگہوں پہ آگ لگی ہے۔ اس میں ریاستیں جو ہیں اس میں کولوراڈو ہے، اس میں لگی ہوئی ہے، اور ایریزونا میں ہے، یوتا ہے، اس میں لگی ہوئی ہے، اور اس کے علاوہ نیواڈا ہے، اس میں آگ لگی ہوئی ہے، اور کو تقریباً 465,000 یعنی کہ آپ سمجھیں کہ 4,65,000 ایکڑ جگہ جو ہے وہ اب تک جل چکی ہے۔ اور ان علاقوں میں فصلیں، خاص طور پہ کپاس امریکہ میں بہت اگتی ہے، اور یہ امریکہ کی کاٹن جو ہے وہ اپنے بڑے فخر سے اس کو پوری دنیا میں اس کی جو چیزیں ہیں وہ بیچتے ہیں۔ تو وہ ان علاقوں میں ہے، جن علاقوں میں میں بات کر رہا ہوں وہ جل گئی ہے۔ وہاں پہ اس وقت ایمرجنسی آپریشنز جاری ہیں، اور فائر فائٹرز جو ہیں وہ مر رہے ہیں، جو ان آگ کو بجھا رہے ہیں وہ مر رہے ہیں، درخت جل رہے ہیں، جنگل جل رہے ہیں، فصلیں جل رہی ہیں، اور خشک سالی جو ہے اس کا اور قحط کا جو ہے وہ الرٹ جاری کر دیا گیا ہے کہ ان علاقوں میں قحط بھی آ سکتا ہے، کیونکہ خوراک اور باقی جو فصلیں ہیں وہ جل رہی ہیں، اور خشک سالی جو ہے وہ پیدا ہو سکتی ہے، یعنی کہ بارشیں جو ہیں وہ بڑی دور تک ابھی کچھ نظر نہیں آ رہی ہیں۔ اور پھر یہ کہ مغربی امریکہ کی خطرناک فائر سیزن کی جو تیاریاں ہو رہی ہیں وہاں پہ مزید کہ آگے اور بھی کچھ ہو سکتا ہے، اور یہ جو چیلنج ہے انسانی جانیں اور جائیداد یعنی کہ جو پراپرٹیز ہیں ان کے حوالے سے ہے، اور جو قدرت ہے جو وہ ساری کی ساری اس کا نشانہ بنی ہوئی ہے، یعنی درخت، خوبصورت پودے، اور جتنی بھی ان علاقوں کی خوبصورتی ہے وہ۔ نیشنل انٹر ایجنسی فائر سینٹر کے مطابق شدید گرمی کی لہروں اور شدید خشک سالی نے متعدد تباہ کن آگ کو بڑھا دیا ہے کئی جگہوں پہ، اور یہ جو شعلے ہیں یہ بہت سے علاقوں، بہت سی سوسائٹیز کو خطرے میں ڈال دیا ہے انہوں نے۔ اور جس طرح سے میں نے آپ کو بتایا ہے، اس میں جو ایک یوٹا، ایک ان کی جو ریاست ہے اس کے جو وسطی یوٹا ہے، یعنی کہ سینٹرل یوٹا جو ہے، اس میں نے جیسے آپ کو بتایا کہ ہزاروں ایکڑ جو ہے وہ زمین جو ہے وہ جل گئی ہے۔ ایوری کا قصبہ ہے وہ جل گیا پورے کا پورا، اور لوگ جو ہیں گھر چھوڑ کے چلے جا رہے ہیں، علاقے چھوڑ کے نقل مکانی ہو رہی ہے، لوگ وہاں سے منتقل ہو رہے ہیں۔ اور میں نے آپ کو بتایا کہ الاسکا میں 12 جگہوں پہ، یہ پہلے جو 50 ٹوٹل ہے اس میں سے 12 جگہ الاسکا میں آگ لگی ہوئی ہے، اور پورے ملک میں اس وقت جو جل کے راکھ ہو چکی ہیں جو فصلیں وہ 30 لاکھ ایکڑ جو ہے وہ بنتی ہے، اور 2025 میں یہ 17 لاکھ تھی، اس کے مقابلے میں اب ڈبل ہو گئی ہے، 2 گنا اب تک ان کی فصلیں اور ان کے یہ جو باغات اور جنگلات ہیں وہ جل چکے ہیں اب تک 2 گنا، پچھلے سال سے 2 گنا زیادہ، 30 لاکھ، پہلے 17 لاکھ پچھلے سال جلے تھے۔ تو یہ جو حدت ہے، یہ جو شدت ہے، یہ جو گرمی ہے، یہ ابھی رکنے کا نام نہیں لے رہی ہے۔ اب یہ کیا آگے ہوگا، کتنی تباہی اور ہوگی، اور کس طریقے سے یہ امریکی جو ہیں ان کو لینے کے دینے پڑیں گے کہ جس طریقے سے انہوں نے پوری دنیا کو آگے لگا کے رکھا ہوا تھا۔ اب انتقام لینے کا وقت ہے، اور انتقام بھی ان سے قدرت لے رہی ہے، کوئی انسان تو نہیں لے رہا، قدرت خود ان سے انتقام لے رہی ہے۔ اور یہ تو آگ ہے، اس آگ کے آگے ان کے ساتھ کیا ہوگا، کیا حالات ہوں گے جب قحط سالی ہوگی، جب خشک سالی ہوگی، تو پھر کیا ان پہ بیتے گی، یہ میں آپ کو ساتھ ساتھ اپڈیٹ کرتا رہوں۔